बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारतीय फौज की असलियत खुलकर सामने आ गई है। मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर कश्मीर की बेटी से बदतमीजी महंगी पड़ गई, जबकि मुकामी कश्मीरियों ने खानदान के लोगों ने भारतीय फौज का कचूमर निकाल दिया। नाज़रीन, दो ऑफिसर और एक जो कैप्टन है, दो जेसीओज, एक कैप्टन और 5 फौजी जो हैं वो उड़ा दिए गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, जो ईरान है उसने अमेरिका के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। अपनी फौज वेनेजुएला भेजने का ऐलान कर दिया गया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है नाज़रीन। इस बारे में आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीबो गरीब हो चुकी है। इस वक्त सिचुएशन ये है कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो भारतीय फौज है वो फेक इनकाउंटर्स और फेक जो मुख्तलिफ किस्म के मुकाबले हैं उनकी तशहीर करती रहती मीडिया पे, और गोदी मीडिया बिल्कुल इसी तरह से जो है वो खबर चला रहा होता है कि जैसे वहाँ पे बिल्कुल ये जो कश्मीरी हुर्रियत पसंद है उनके साथ मुकाबला हो रहा है। कभी जो है वो कुछ और कभी कुछ किस्म की खबरें जो हैं वो दी जा रही होती हैं। नाज़रीन, मैंने आपको कल बताया था कि कुलगाम के अंदर जो भारतीय फौज है उसके ऊपर एक बड़ा हमला हुआ है, जिसमें इब्तदाई तौर पर खबरें आ रही थी कि 2 जेसीओ जो हैं वो उसमें मारे गए हैं। लेकिन नाज़रीन, अब तस्वीर का दूसरा रुख जो है वो खुलकर सामने आया है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत के अंदर जो है वो फ्रस्ट्रेशन ही नहीं है, बल्कि भारतीय फौज जो है एक तो नॉन प्रोफेशनल बहुत और दूसरी जानिब इनके अंदर रत्ती बराबर भी इंसानियत मौजूद नहीं है। अगर कश्मीरियों के खिलाफ आप इस तरह से जुल्म करेंगे तो डेफिनेटली मुज़ाहमत भी बढ़ेगी और कश्मीरी जो हैं वो आपको ऑन द स्पॉट जो है वो जवाब भी देंगे। आज की नाज़रीन जो खबर है उसने भारतीय फौज को भी हिला के रख दिया है और कश्मीरियों के अंदर एक नया जज्बा जो है वो उमड़ आया है। नाज़रीन, एक 19 साल की लड़की, कश्मीर की बेटी, कुलगाम से उसका ताल्लुक है और वहाँ पे एक जिस तरह से ताकत के नशे में चूर और जिस तरह से ये अपनी औकात से बाहर होते हैं, नशा और मंशियात और शराब नोशी ये वहाँ पे आम करते हैं। तो भारतीय फौज के एक कप्तान ने क्या किया कि ये तकरीबन ग्रुप था जिसमें 6 फौजी जवान थे और 2 जेसीओ से एक कप्तान था। तो ये जा रहे थे और इन्होंने रास्ते से ना हटने पर एक जो कश्मीरी बेटी है, रुखसाना नाम था उसका, उसको इन्होंने बदतमीजी की और गाली दी। जैसे इसको गाली दी तो उसने पलट कर उसका जवाब दिया और साथ ही उनकी फैमिली जो है वो भी आ गई। इन्होंने बाहर निकल कर उसको मारने की कोशिश की तो उसने फौरी तौर पे जाके अपने घर वालों को बताया और सारे फौरी तौर पे उसके भाई और उसके जो फैमिली के लोग हैं, खानदान के लोग हैं, वो आए और उन्होंने भारतीय फौज का वहीं पर कचूमर, नाज़रीन ये नहीं कि अब जो है वो कोई लंबा चौड़ा टाइम, वो बाहर निकले और उन्होंने निकलकर इन्हीं के राइफल से, इन्हीं के हथियारों से इनका कचूमर निकाल दिया। नाज़रीन, बताया जा रहा है कि एक कैप्टन, 2 जेसीओ और 5 इनके जो जवान हैं भारतीय फौज के, ये वहां पे मारे गए हैं कुलगाम के अंदर। और भारतीय फौज इसको एक इनकाउंटर और ये एक मुकाबला जो है वो करार देकर इसकी साख बचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, जो मुकामी कश्मीरी मीडिया है उसने खबर दी है कि कश्मीरी बेटियों के साथ हमेशा से जुल्म, ज्यादती और बदतमीजी भारतीय फौज की जानिब से की जाती है। लेकिन अब जो है वो कश्मीरियों ने मुज़ाहमत का वो रास्ता इख्तियार किया है कि पहले मजलूमियत जो है वो भी, लेकिन अब उन्होंने कहा जी कि ऑफेंसिव डिफेंस होगा, यानी हम डिफेंस भी अपना करेंगे और अटैक भी करेंगे। तो नाज़रीन, भारतीय फौज जो है वो अब पागलों की तरह उन लोगों को तलाश कर रही है वहाँ पे, और उसमें अब ये प्लान ये करेंगे, खबरें ये आ रही हैं जी कि वहाँ पे लोग जो भारतीय फौजी मारे गए हैं, अब उसके बाद जो है वो उनकी तलाश जारी है जो वहाँ पे दहशतगर्द हैं। तो अब इसको दहशतगर्दी का रंग देके तो ये मामलात को जो है वो और तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हकीकत यह है नाज़रीन कि भारतीय फौज ना तो किसी किस्म का कोई रहम करती है। मेजर जनरल धावन का आज मैंने एक इंटरव्यू देखा नाज़रीन, 1965 वार के हवाले से कुछ याददाश्तें वो पेश कर रहे थे। तो उसमें मेजर जनरल धावन जो है वो कहते हैं कि हम जब गए ना तो पाकिस्तानी एरियाज के अंदर, तो वहाँ पे एक बूढ़ी औरत थी जिसकी उम्र जो है वो 80 साल के करीब थी। तो भारतीय फौजी जो हैं उन्होंने उस पे गन तान ली
اور جب گن تانی تو میں نے انہیں کہا کہ شرم کرو، وہ کہتے ہیں جی اس کے پاس ایکسپلوزیوز ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جو اس کے پاس ایک گٹھڑی تھی اس کو میں نے کھولا تو اس کے اندر 2 روٹیاں تھیں، تو میں نے اسے کہا کہ کچھ شرم کرو، یہ 80 سال کی بوڑھی عورت ہے، اس کو مار کے تم کیا کرو گے؟ کہتا ہے یہ اور مزید پاکستانیوں کو جنم دے گی۔ اس نے کہا میں نے انہیں کہا کہ تم نے اس کی عمر دیکھی ہے، اس نے کیا جو ہے وہ مزید پاکستانی جنم دینے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو اپنی کیجوالٹیز ہیں اس کا وہ ایکول کرنے کے لیے یہ ہم نے پاکستان کے لوگوں کو مارا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ میں سامنے آ گیا اور میں نے کہا کہ خبردار اگر کسی نے اس بوڑھی عورت کو مارا یا پھر اس کے اوپر ہتھیار اٹھایا یا پھر ہاتھ اٹھایا تو کہتا ہے ہم پھر آگے چلے گئے، لیکن کہتا ہے جب میں واپس آیا تو وہ بوڑھی عورت جو ہے وہاں پہ مری پڑی تھی اور وہاں پہ اس کو شہید کر دیا گیا تھا۔ اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ بھارتی فوج ہمیشہ سے نہتے لوگوں کے اوپر، کمزور لوگوں کے اوپر ظلم کرنا جانتی ہے۔ جب میدان کے اندر بات آتی ہے تو پھر آپ نے ایسے ہی نہیں دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر مظلوم جو ہیں وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے، ایسے ہی نیپال کے اندر، ایسے ہی بھوٹان کے اندر، ایسے ہی کشمیر کے اندر پاکستان زندہ باد کے نعرے نہیں لگ رہے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ابھی پہلی مرتبہ بھارت کو کسی ایسے ملک نے ہاتھ ڈالا ہے جس کے بارے میں یہ گمان کرتا تھا کہ وہ بہت زیادہ کمزور ہیں، اور اب جو ہے وہ پوری دنیا ان کا منہ چڑھا رہی ہے، لیکن ان کی بزدلی کی آپ انتہا دیکھیے کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر جو یہ خواتین کی آبرو ریزی کرتے تھے یا پھر یہ پہلے جو اس طرح کے معاملات کرتے رہے اور بیچارے کشمیری صرف احتجاج کرتے رہ جاتے تھے، اب انہوں نے مزاحمت کا راستہ پکڑ لیا ہے، اور مزاحمت بھی ایسی کہ بھارتی فوج کو پکڑو اور اسے ٹھوک دو۔ یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے ناظرین، امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست جنگ جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین ایران کے جو پریزیڈنٹ ہے مسعود پزشکیان جو ہیں، انہوں نے کال کی ہے جو وینزویلا کے پریزیڈنٹ ہیں چارلس مادرو، انہیں کال کر کے انہوں نے کہا ہے کہ ایران جو ہے امریکی جو جارحیت کی جا رہی ہے اس وقت تقریباً 8 ناظرین جو جنگی بحری بیڑے وہ جو کیریبین سی ہے اس کے اندر موجود ہیں، اور امریکہ کے تقریباً 12 کے قریب جو F-35 جنگی طیارے ہیں وہ بھی وہاں پہ انہوں نے ڈپلائی کر رکھے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم پارلیمنٹ کی بلڈنگز اور اہم ترین جو انسٹالیشنز ہیں انہیں تباہ کر دیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ احکامات ہیں، اور یہاں تک کہ ان کے جو وزیر جنگ ہے اس نے کہا کہ ہم جو ہے وہ بالکل ڈونلڈ ٹرمپ کا انتظار کر رہے ہیں حکم کا کہ وہ کب کہے کہ رجیم چینج کرنی تو ہم یہاں پہ رجیم چینج کریں گے، مطلب کہ یہ چارلس مادرو جو ہیں ان کو اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوسری جانب ناظرین چائنا بھی میدان میں آ چکا ہے۔ چائنا نے اپنا تقریباً $1 ارب کا وینزویلا کے ساتھ مل کر ایک فلوٹنگ جو آئل ریفائنری ہے وہ انہوں نے وہاں پہ بنائی ہے، اور انہوں نے بھی وارن کیا امریکہ کو کہ وہ اس کی وینزویلا کی آزادی اور خود مختاری کا احترام کرے اور اس طرح کا کوئی قدم نہ اٹھائے جو اس کے لیے نہ صرف شرمندگی اور اس کے لیے نقصان کا باعث بھی بنے گا۔ اب ناظرین مسعود پزشکیان جو ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ ہر طرح کی مدد جو ہے وہ ہم آپ کے لیے کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آلریڈی ناظرین جو وینزویلا کی فورسز ہیں ان کو ٹریننگ دینے کے لیے اور وہاں پر جو ان کے ساتھ ان کی ڈیل ہے ایران کی، کامکازی ڈرونز جو ہیں وہ وہاں پہ بنائے جا رہے ہیں اور ایران ان کی اس میں بھرپور مدد کر رہا ہے۔ ناظرین یہ بہت غیر معمولی چیزیں ہیں، آنے والے دنوں کے اندر لگتا یوں ہے کہ ایران جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ایک دوسرے محاذ پہ امریکہ کو گھسیٹے گا، اور یہ وینزویلا کا محاذ ہوگا جہاں پہ پاسداران انقلاب جو ہیں وہ ان کو ٹف ٹائم دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تیاریاں جو ہیں اسی لیے ایران کی بڑی چل رہی ہیں، اور کل سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی نے بھی واضح الفاظ میں کہا تھا کہ ایک بڑی جنگ شروع ہو سکتی ہے، لہٰذا لوگ جو ہیں وہ اپنا راشن اکٹھا کریں اور تیاری کریں، ایک بڑی خوفناک جنگ شروع ہونے والی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔